अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं सियासी पॉइंट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान शकील ज़की। मेरे साथ मौजूद हैं मेरी पहचान पाकिस्तान के मरकज़ी रहनुमा सईद इखलाक हाशमी। हम उनसे सवालात का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाशमी साहब, पहले तो ये बताएं कि नून लीग से आपकी 40 साला जो रफ़ाकत थी वो क्यों ख़त्म कर कर आप मेरी पहचान पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए? ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज भी अपने नवाज शरीफ साहब को अपना लीडर मानता हूँ। लेकिन सिंध के हवाले से हमें काफ़ी अरसे से मायूसी थी, और उस मायूसी में हमने चलते चलते भी 15 साल गुजार दिए जो ना। और हर दिन, हर महीने हमें ये होता था कि कल फ़ाल हम हो जाएंगे, परसों फ़ाल होगा, सिंध में काम होगा, कारकुनों को इकट्ठे किया जाएगा, एक यहाँ पर हमारा वज़ीर आला होगा, यहाँ पर हमारे दफातर होंगे। लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ और आज तक नहीं हुआ। और दूसरे में भी कि सिंध के अंदर इतनी ग्रुपबंदी बन पैदा हो गई थी कि हर आदमी जो ना यहाँ पर लीडर बन चुका था, और उन लोगों की जो ना टांगे खींची जा रही थी जो लोग काम करने वाले थे। और ये माजी भी गवाह है, और यहाँ कराची के लोगों को भी पता है कि मैं जब कराची डिवीज़न का सदर रहा, अल्लाह ताला का शुक्र है कि यहाँ मैंने काम करके दिखाया। यहाँ शहबाज शरीफ का इस्तकबाल हुआ तो सबसे बड़ा कैंप, सबसे बड़ी पब्लिक हमारे साथ थी। मरीम नवाज साहबा आई, सबसे बड़ा कैंप, सबसे ज़्यादा पब्लिक हमारे पास थी। उसके बाद तमाम इनके ऐसे मौजू आते रहे, ऐसी जो तकरीब होती रही, लेकिन हमें मुसलसल नज़रअंदाज करते रहे। और यहाँ तक कि हमारी रसाई जो है ना मियाँ नवाज शरीफ साहब तक ख़त्म हो गई, हमारी वज़ीर अज़म हौस तक रसाई ख़त्म हो गई। उसके बाद फिर इन्होंने लेबर विंग को जो ना नज़रअंदाज कर दिया, और हमें ना हमारे लोगों को नहीं एडजस्ट किया उन्होंने। इसी के अंदर 240 आदमियों को ये डंपर्स मार देते हैं, जिसमें मेरी बहनें शामिल हैं, जिसमें हमारे बच्चे शामिल हैं। और इससे बड़ा कोई वाक़या नहीं हो सकता पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर कि दो मियाँ बीवी एक्सीडेंट्स के अंदर एक पानी के टैंकर के नीचे आते हैं, और वो उम्मीद से होती है हमारी बहन, और वहाँ वो उस खौफ की वजह से बच्चे की विलादत हो जाती है, और वो चंद घंटे के बाद वो बच्चा फौत हो जाता है। तो मुझे वहाँ से बड़ा एक धचका लगा कि मैं कराची में रहता हूँ, मेरे बच्चे कराची में रहते हैं। जब कराची को आप ऑन नहीं करेंगे, कराची के लिए काम नहीं करेंगे, मेरी टूटी हुई सड़कें हैं, आपने आज तक उसके ऊपर बात नहीं की। आपने नून लीग के कारकुनों के लिए बात कभी नहीं की। आपने एक बैतुल माल का जो एक इस दफ़ा रोज़ों के अंदर आपने जो ने शुरू किया काम, उसके अंदर भी ये ब्यूरोक्रेसी करोड़ों रुपये कमा गई होगी। तो लेकिन हमारे कारकुनों को मुसलसल नज़रअंदाज किया, ख़ास तौर पर लेबर विंग को, जिसने एक अपना लोया मनवाया यहाँ काम करके। तो उसके बाद फिर हमने फ़ैसला किया कि हमें कराची की सियासत करनी है, और कराची में एक ऐसे शख्स के साथ हम आएँ जिसका माजी जो ना बेदाग हो। तो उसके बाद फिर हमारे दोस्तों ने सलाह मशवरा किया, 3 महीने हम सलाह मशवरा करते रहे। उसके बाद इरशाद अब्बास साहब से हमारी बात होती है, और हमने ये जो ना बिल्कुल इन्हीं के 100% उन्हें बाकिरदार शख्स हैं वो। और उनका किरदार 14 साल तक जो मुफाहमत की सिलसिले में 14 साल वो गवर्नर रहे, तो हमने कहा क्यों ना हम इनके साथ इनकी पार्टी में शामिल हो जाएं। एक डॉक्टर इशरत साहब का जो 14 साल का जो एक है ना तजर्बा, जो पीस पार्टी के साथ भी इन्होंने गुजारा, नून लीग के साथ भी गुजारा, मुशर्रफ के साथ रह के उन्होंने कराची को बड़ा डेवलप किया, ये जो सड़कें ये सारा कुछ है। तो ये ज़रूर है कि कोई एक दूसरा शख्स कहेगा कि मेरे इंटरव्यू के बाद कि जी वो आइनी गवर्नर है उनके पास, लेकिन ये कि गवर्नर के पास आइनी गवर्नर ज़रूर होते हैं, लेकिन इख्तियारात वो अगर चाहे तो सब कुछ कर सकता है गवर्नर। लेकिन ये कि उन्होंने अपने दौर में तरक्याती काम भी किए, टाउन तक इख्तियारात भी आए, और सबसे बड़ी है कि फ़ंड्स बेनतहा फ़ंड मिला कराची को। तो वो जो है ना वो दौर देखते हुए हम ये बिल्कुल उम्मीद रखते हैं अल्लाह ताला से। और ये अल्लाह ताला बिल्कुल जब किसी शख्स से काम लेना चाहता है तो उसे अल्लाह ताला आगे बढ़ाता है। तो अल्लाह ताला ने जब इनका आगे ने बढ़ाया तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए इनसे काम अल्लाह ताला लेगा, और बड़ी हमें उम्मीद है इंशाल्लाह। जो पहले तो मैं ये कहूँगा कि जब हमारा शहर का आईजी, शहर का सीसीपीओ जब डंपर वालों से ख़ुद जाके मुलाकात करेंगे, तो फिर वहाँ कानून की रिट जो है ना ख़त्म हो जाती है। मैं सिर्फ आईजी साहब से ये पूछता हूँ कि मुझे सिर्फ जितनी डंपर्स और जितनी बड़ी गाड़ियाँ और जितने मजदा कराची के अंदर मौजूद हैं, इनके मुझे फ़िटनेस के जो है ना डॉक्यूमेंट दिखा दें, ये इनके ड्राइवरों के लाइसेंस ये दिखा दें। मुझे समझ नहीं आती, पूरे पाकिस्तान में कानून से हट के यहाँ सारे काम हो रहे हैं। जब ये कानून बन चुका है
کہ رات کو 11 بجے آپ نے کراچی میں انٹری ڈالنی ہے اور آپ نے جانا ہے گلشن حدیث سے، آپ نے ملیر ہاٹ سے یا جناح ایونیو سے نہیں جانا ہے، آپ نے ملیر گنج سے. جب ایک یہ طے فیصلہ تو اس میں ٹریفک یا ڈی آئی جی آئی جی کون ہوتے ہیں کہ پرمیشن دینے والے شہر کے؟ مطلب کہ یہ اب آپ گاڑیوں کی فٹنس بھی نہیں رکھتے، ایک گاڑی سے آپ 100 گاڑی بنا لیتے ہیں. آپ جب سارا کچھ کر رہے ہیں آپ اپنا، اور اس کے بعد آپ جو ہے نا قصوروار بھی عوام کو ٹھہراتے ہیں. میں مانتا ہوں کہ ہمارے جو موٹر سائیکل والے جو ہیں وہ، میں نے خود ان کی اپنی میری گاڑی سے کئی دفعہ بچتے ہیں یہ، اور یہ بھی آئی جی کا کام ہے، ٹریفک پولیس کا کام ہے کہ آپ فاسٹ ٹریک پہ اگر کوئی جا رہی ہے موٹر سائیکلیں، ان کے چلان کریں، آپ ان کے لائسنس چیک کریں، آپ ہیلمٹ ان کے اوپر لازمی کر دیں. کہ پنجاب حکومت میں نہیں ہو رہا ہے سارا کچھ یہ. تو مسئلہ یہ صرف یہ تنخواہیں لینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، صرف یہ رشوت لینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. تو مسئلہ ان کا کام ہے، یہ کریں کام، کیوں نہیں کرتے کام؟ یہ ٹریک جو مقرر ہے اس پہ کریں کام. یہ تو جناب شارع فیصل کے اوپر سے اپنا ٹھیلے نہیں ہٹا سکتے. دوسرا جہاں تک رہا کہ عوام کا حق بنتا ہے، میں خود افاق بھائی سے ملا ہوں، جا کے فاروق ستار صاحب سے ملا ہوں میں، اور انہوں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ یہ شہر جلتا جا رہا ہے، شہر جل رہا ہے، یہ جو نا یہ اس کی غریب عوام بھوکی مر رہی ہے، ہماری سڑکیں ٹوٹ گئی ہیں. ایسا کوئی لائے عمل بنائیں جس سے یہ شہر دوبارہ روشنیوں کا شہر بنے. میری پہچان پاکستان ایک پولیٹیکل پارٹی تو ہے، اس کے علاوہ یہ ایک فورم ہے جس میں چاہے کسی بھی مکتبہ فکر کے لوگ ہوں، وہ اپنے جو کراچی کے مسائل ہیں، سندھ کے مسائل ہیں، پاکستان کے مسائل ہیں، ان کے لیے یہ فورم ہے کہ وہ آئیں، اس کو ڈسکس کریں اور اس کے سولیوشن کا پارٹ بنیں. ہم پارٹ آف پرابلم نہیں ہیں، ہم پارٹ آف سولیوشن ہیں. ہم پولیٹیکل پارٹی ضرور ہیں، لیکن دوسرے پولیٹیکل پارٹیز کی طرح ہم پارٹ آف پرابلم نہیں ہیں، ہم پارٹ آف سولیوشن ہیں. ہم ڈفرینٹ لوگ جو مکتبہ فکر کے آ کے وہ اپنی بات بھی رکھ سکتے ہیں، اپنی بات منوا بھی سکتے ہیں، سولیوشن بھی ڈھونڈ سکتے ہیں، اور اگر اللہ نے چاہا تو وہ پاور میں آ کے وہ سولیوشن کو امپلیمنٹ بھی کر سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میری پہچان پاکستان اقتدار میں آ کر لوگوں کے مسائل حل کر پائے گی؟ جی بالکل کر پائے گی. اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک پڑھا لکھا انسان ہے جس کو ایک تجربہ ہے. اس نے 14 سال ایز اے گورنر جو ہے وہ گورن کیا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس نے ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز، ہمارے پاکستان کا سسٹم، ایک گھر میں 2 لوگ ہوں تو وہ آپس میں لڑ پڑتے ہیں، کس طرح جو ہے وہ معاملات چلتے ہیں. انہوں نے ڈفرینٹ مکتبہ فکر کے جو پارٹیز تھی ان کے ساتھ گورنرشپ کی ہے، تو ان کو بڑا اچھا تجربہ ہے کہ کس طرح اداروں کے ساتھ چلنا ہے، کس طرح پارٹیز کے ساتھ چلنا ہے، اور کس طرح جو ہے وہ سولوشنز نکالنے ہیں پرابلمز کے. آپ دیکھیں اس وقت جو سیکیورٹی کے حالات تھے، جو مسائل تھی، اس میں بہت ساری جو رپورٹیں آپ دیکھ لیں کورٹس کی یا جو ہے وہ تھانوں کی جو رپورٹس ہیں انویسٹیگیشنز کی دیکھ لیں، تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز بھی اس میں تھی، بہت ساری تھی، کسی کا نام نہیں لینا چاہیے. تو انہوں نے ان کمپلیکیٹڈ ایشوز کو بھی کام کر کے، جس کی وجہ سے ان کی جو اپنی پارٹی تھی اس وقت کی ایم کیو ایم، ان کو بھی بہت سارے تحفظات تھے. تو وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کام کیا ہے، انہوں نے ساری چیز سے بالاتر ہو کے، سیاست سے بالاتر ہو کے ریاست کے لیے کام کیا ہے، عوام کے لیے کام کیا ہے. سیاسی پوائنٹ کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور گھنٹی بجانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.